पे पाबंदी से अमल करेंगे। अपना नाम के साथ अगर शहर लगा दें, क्योंकि कुछ लोग सऊदी अरब के बाहर से अगर आ रहे हैं तो हमें पता चल जाए। और जो हज़रात वेब कैम खोल सकते हैं वो खोलने की कोशिश करें, ताकि अज़हर भाई जो है उनसे इंटरेक्टिव सेशन कर सकें। मैं ज़्यादा टाइम नहीं लूँगा। अज़हर भाई, ओवर टू यू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन रब्बना ज़लमना अनफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल ख़ासिरीन। सब हज़रात का बहुत शुक्रिया, सबको इस्लामी तरीके के मुताबिक अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और बहुत शुक्रिया फैसल भाई आपका वक्त निकाल कर ये सब कुछ अरेंज करने का। अल्लाह ताला आपकी काविशों को कबूल फरमाए, दुनिया व आखिरत में कामरानी नसीब फरमाए। और कल क़यामत के दिन हज़रत मुआज़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, जिनके पास उलमाए किराम का झंडा होगा, उनके नीचे हम सबको मैयत नसीब फरमाए उनकी, आमीन। तो आवाज़ सबको क्लियर आ रही है मेरे ख्याल से? अगर कोई मसला है तो मैं थोड़ा और ऊंचा बोलूँगा, या बिल्कुल ठीक है आवाज़? जी बिल्कुल ठीक है जी। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। ग्रुप में मैंने एक चीज़ भी शेयर की हुई है, उसको थोड़ा सा बाद में करेंगे जब हमारे अवसान थोड़े से ख़ता होने लगेंगे। हिवार हम शुरू करेंगे आज थोड़ा सा, कि हम इस्लामी तरीके से किस तरह एक दूसरे से बात करेंगे। खैर वो बात की बात है, हम थोड़ा सा आज अरबी ग्रामर की तरफ आ जाते हैं। पिछले सबक में हमने जो कुछ पढ़ा था उसको थोड़ा सा दोहरा देता हूँ मैं एक मरतबा फिर, ताकि आसानी हो जाए। मैंने ये बात कही थी कि अरबी में जो है सारी जो चीज़ें हैं हमारी अरबी को अगर देखें, ये तीन चीज़ों में आ जाती हैं। और एक इसम होता है जिसकी जमा अस्मा है, और एक फ़ेल होता है जिसकी जमा अफ़ाल है, जिस तरह कौल की जमा अक़वाल, ख़बर की जमा अख़बार हम इस्तेमाल करते हैं, और एक हर्फ है जिसकी जमा हुरूफ होती है। और ये हमने बात पढ़ी थी कि जितने भी अरबी की वोकैबलरी हम देखें, उसकी उस पर जितनी किताबें लिखी गई हैं, हम बोलते हैं सब, वो सब इन तीन चीज़ों में जाके इकट्ठा हो जाती हैं। तो अगर हम इन तीन चीज़ों पर कमांड हासिल कर लेंगे तो फिर दुनिया की कोई भी शक्ति ऐसी नहीं है जिसको हम पकड़ ना सके, कवर ना कर सके, और सब चीज़ें हमारे लिए आसान हो जाएगी। इसम के बारे में हमने ये पढ़ा था कि इसम ये अपना माना खुद ही इसमें पाया जाता है। इसमें जो माना होता है वो इसमें पाया तो जाता है, लेकिन इसमें कोई ज़माना नहीं पाया जाता। और हमने पढ़ा था, फैसल भाई का बहुत शुक्रिया, उन्होंने हमें बताया था कि ज़माने तीन होते हैं। एक माजी होता है, पास्ट जिसको हम कहते हैं, और एक प्रेजेंट हाल जिसको हम कहते हैं, और एक इस्तकबाल होता है, मुस्तकबिल फ्यूचर जिसको हम कहते हैं। तो ये तीन ज़माने होते हैं। तो इसम के अंदर माना तो पाया जाता है, जैसे टोपी, कलंसुआ मैं उसको कहूँगा, चश्मे को नज़ारा बोलूँगा, और कुतुब जो कि रखी हुई है फैसल भाई के अक़ब में इतनी प्यारी मुज़य्यन तरीके से, खजाना, लाइब्रेरी, अलमारी जो है, तो ये माना तो है इनमें, लेकिन इसमें कोई ज़माना नहीं पाया जा रहा है। जबकि इसकी बनिस्बत अगर हम फ़ेल को देखें, फ़ेल के अंदर ज़माने पाए जाते हैं। फ़ेल माजी होता है जिसमें माजी वाला माना पाया जाता है। फ़ेल मुज़ारे होता है जिसमें हाल का और इस्तकबाल फ्यूचर वाला माना पाया जाता है। और एक कुछ और अफ़ाल भी होते हैं जो हम इंशाअल्लाह आज के सबक में हम उनको पढ़ेंगे, कोशिश करेंगे। तो ये तीन जो चीज़ें होती हैं, ये अफ़ाल होते हैं। इसके अलावा जो चीज़ होगी, यानी जिसका माना तो होगा, सॉरी, जिसका माना भी नहीं होगा और उसपे कोई ज़माना भी नहीं होगा, उसको हुरूफ कहते हैं। और हुरूफ भी हम पढ़ेंगे, उसकी तफसील इंशाअल्लाह आज कोशिश करेंगे ये सारी चीज़ें हम पढ़ें। तो इसम को हम आज स्टार्ट थोड़ा सा कर लेते हैं, और थोड़ा सा उसको बताएंगे, फिर उसके बाद फ़ेल की तरफ हम चले जाएंगे। इसम जैसे हमने पढ़ा कि उसमें कोई माना तो नहीं होता, इसम में कोई सॉरी, माना होता है लेकिन कोई ज़माना उसमें नहीं होता। तो ये तीन तरह के इसम होंगे, हम बाद में इसको पढ़ेंगे। एक इसमें जामिद होगा, और एक इसमें मस्दर होगा, और एक इसमें मुश्तक कहलाता है। ये थोड़ा सा हम बाद में इंशाल्लाह इसको पढ़ेंगे। और जो फेल होता है, फेल हम आज फोकस रखेंगे फेल पे इंशाल्लाह अपनी पूरी बात का। फेल जो है उसमें माना भी पाया जाता है और उसमें ज़माना भी पाया जाता है। अगर साथ दोहरा दें हम लोग तो आसानी हो जाएगी। फेल जो है उसमें माना भी पाया जाता है और साथ साथ उसमें ज़माना भी पाया जाता है। और फेल की चार किस्में होती हैं। जितने भी हम अफ़ाल पढ़ेंगे ना, जितने भी अफ़ाल पढ़ेंगे वो चार तरह की ही पढ़ेंगे हम। जितने हम यूज़ करेंगे अफ़ाल, जितने भी पूरे कलाम अरब में हैं वो चार तरह के ही फ़ेल होंगे। कितने फैसल भाई फ़ेल होंगे हम जो पढ़ेंगे पूरे कलाम अरब में राइज हैं, वो फ़ेल कितने हैं अफ़ाल? 4। चार है। नंबर एक फ़ेल माज़ी है। पहला फ़ेल कौन सा वाला है? फ़ेल
फेल माजी है बिल्कुल। दूसरा जो फेल है वो फेल मुजारे कहलाता है। एक फेल माजी है और एक फेल मुजारे है और एक फेल अमर है। तीसरा जो फेल है वो फेल अमर कहलाता है। और चौथा जो फेल है वो फेल नहीं कहलाता है, फेल नहीं कहलाता है। थोड़ी सी तफसील में हम इसको आ जाते हैं जब हम ये जान चुके हैं कि फ़ेल 4 तरह के होते हैं। एक फ़ेल माज़ी होता है और एक फ़ेल मुज़ारे होता है और एक फ़ेल अमर होता है और एक फ़ेल नहीं होता है। थोड़ी तफसील ये है, अच्छा फ़ेल माज़ी असल भाई ये फेल मुजारे के वो करते हैं, हरूफ बता दें, यानी कि बीन तो जी, मैं अभी आप बता रहा हूँ, बिल्कुल, जज़ाकल्लाह खैर कसीरा। फ़ेल माज़ी जो है फ़ा, आइन और लाम, इसको हम फ़ेल कहते हैं। माज़ी मीम, अलिफ, ज़ाद और या, फ़ेल माज़ी कहते हैं ना, ये माज़ी का एक हिस्सा पारीना है एक, तो वो माज़ी। फ़ेल माज़ी उस फ़ेल को कहते हैं जिसमें माज़ी के किसी काम को बताया जाए, जैसे हम एक आयत हम पढ़ते हैं, फवकज़हु मूसा। वकज़ा वकज़ा के माने होते हैं वाव, काफ और ज़ाद के, किसी को पंच मारना। फवकज़हु, सो मुक्का मारा, हु उस आदमी को, तो हम इसका माना करते हैं मुक्का मारा, यानी माजी में उन्होंने मूसा अलैहि सलाम ने मुक्का मारा उनको। अल्लाह ताला अभी जो बयान कर रहे हैं तो इस माजी के लफ्ज से उसको बयान कर रहे हैं, मुक्का मारा फ़क़ज़ा अलैहि, और उसका किस्सा पूरा कर दिया। यानी ये जो हम माजी वाला जो माना कर रहे हैं ये फेल माजी की वजह से हम कर रहे हैं। तो फेल माजी उस फेल को बोलते हैं जिसमें माजी यानी पास्ट का जो कोई ज़माने का काम हो उसको बताया जाए, उसको फेल माजी कहते हैं। और सबसे ज़्यादा फेल माजी इस्तेमाल हुआ है, हमारी जितना भी कलाम अरब को देखा जाए उस पर सबसे ज़्यादा फेल माजी इस्तेमाल हुआ है। कुरान में हम देखें काला, और इसी तरीके से दीगर जो हम शुरू करते हैं किसी को कोई सूरत अगर शुरू कर लें तो हमें फेल माजी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा लगता है, इस्तेमाल हम देखते हैं उसका। दूसरा जो फेल है वो फेल मुज़ारे कहलाता है। फेल मुज़ारे कहलाता है, मीम, ज़ाद, अलिफ, रा और आइन। फेल मुज़ारे ये है, इसका नोट्स में कोशिश करूंगा, अभी मैं बना रहा हूँ थोड़ा सा, अगले सबक में हम कोशिश करेंगे इसके पिछले नोट्स भी और अगले भी मैं शेयर कर लूंगा, तो देखने में कम से कम हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। और गुजारिश ये हो जाएगी कि उसको प्रिंट आउट सब अगर ले लेंगे तो बहुत अच्छा उसका रहेगा बिल्कुल। तो फेल मुज़ारे उस फेल को बोलते हैं, फेल मुज़ारे उस फेल को बोलते हैं जिसमें हाल यानी जो मौजूदा जो काम हो रहा है या इस्तिकबाल का जो मुस्तकबिल का कोई काम हो उसको बताया जाए। जैसे मैं इसकी मिसाल देता हूँ, यक़्तुलु, यंसुरु, ठीक है, यक़ूलु। तो इस तरह के जो हुरूफ हम होते हैं जिसके शुरू में उमूमन 4 हर्फ होते हैं, फेल मुज़ारे के शुरू में हमेशा 4 हुरूफ से हम उसकी पहचान करते हैं। उसको उन हुरूफ को बोलते हैं हुरूफ अतैन बोलते हैं। हमजा भी होता है उसके शुरू में, जैसे हम कहते हैं ना अंसुरु, ठीक है, ये हम कहते हैं अज़रिबु, इस तरीके से, या अफ़अलु या अफ़अलु, इस तरह का जो हम हमजा इस्तेमाल करते हैं ये उसके शुरू में एक होता है। या का लफ्ज होता है, जैसे जिसकी जैसे याबुदूना, जैसे हम उसकी मिसाल देते हैं, याकिफु या यंसुरु या यहमदु, हमीदा यहमदु, या होगा उसके शुरू में, या होगी, या उसके शुरू में नून होगा, जैसे नंसुरु, ठीक है, इन्ना नन लनंसुरु रुसुलना कुरान में है, ठीक है, नफअलु, नक्तुलु, नुक्तलु, शुरू में नून होगा या उसके शुरू में, या ता होगा, जैसे तजरिबु, तजरिबीना, तंसुरु, तफअलु। ये 4 वो हर्फ होंगे। फेल मुज़ारे की ये निशानी जब हम बताते हैं किसी को तो हम इब्तिदाई तलबा को ये बताते हैं फेल मुज़ारे के हवाले से कि फेल मुज़ारे के शुरू में हुरूफ अतैन में से कोई हर्फ पाया जाता है। हुरूफ अतैन में से हमजा, ता, या और नून, ये 4 हुरूफ हैं जो उसके शुरू में पाए जाते हैं। थोड़े से फेल मुज़ारे की एक निशानी हम ये बताते हैं फैसल भाई कि उसके शुरू में कौन से हुरूफ पाए जाते हैं। 4 हुरूफ में से कोई एक हर्फ पाया जाता है। हुरूफ अतैन।
अतैन, बिल्कुल एग्जैक्टली, खानदानी किस्म का आपने बिल्कुल जवाब दिया। बिल्कुल, मुफ्ती तारिक मसूद साहब को भी एक दिन हम अपनी क्लास में इंशाल्लाह शामिल करेंगे। तो हुरूफ अतैन में से कोई एक हर्फ उसके शुरू में पाया जाता है, ये फेल मुजारे की एक निशानी है। लेकिन अगर उसका हम माने पे आए तो माजी, फेल माजी में हमने कहा था कि फेल माजी उस फेल को बोलते हैं जिसमें माजी का जो कोई काम होता है उसको बयान किया जाता है। जैसे हम कहते हैं लकिया फैसल मा अहमद, तो लकिया यल्का के माने होते मुलाकात करना। फैसल ने अहमद साहब से मुलाकात की, यानी माजी में ये काम हुआ है उनका। तो हमने लिंक्डइन पे उनकी पोस्ट देखी, तो ये मुलाकात की, ये माजी वाला काम था, तो ये हम वो करेंगे। अच्छा, हम अगर कहेंगे कि वो मुलाकात करेगा या मुलाकात करता है, यानी ये हाल का माना, तो हम मुजारे की तरफ आ जाएंगे और हम कहेंगे यल्का, यल्का, या उसके शुरू में डाल लेंगे। लफ्ज वही है, लाम काफ और या, मुलाकात से जो हम वो कहते हैं ना। लेकिन शुरू में हमने कहा था फेल मुजारे के शुरू में हुरूफ अतैन को हम मिला लेते हैं। तो यल्का फैसल अहमद के मुलाकात करेगा या मुलाकात करता है, हाल की अगर हम बात करेंगे तो हम ये माना इस्तेमाल करेंगे कि अहमद साहब मुलाकात करेंगे अहमद साहब से, तो ये हम उसके लिए मुजारे का लफ्ज यूज करेंगे। ये माने के लिहाज से मैंने एक फर्क बताया। ये दो फेल हमें समझ तो आ गए होंगे यकीनन, एक फेल माजी और एक फेल मुजारे। तीसरा जो एक फेल है उसको कहते हैं फेल अमर। फेल अमर कहते हैं, फेल अमर कहते हैं। फेल अमर उस फेल को बोलते हैं जिसमें किसी काम के करने का हुक्म दिया जाए, जिसमें किसी काम के करने का हुक्म दिया जाए। जैसे आप कहते हैं उनसुर, नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया उनसुर अखा का जालिमन औ मजलूमा, उनसुर तुम मदद करो अपने भाई की, जालिमन चाहे वो जालिम हो, मौ मजलूमन या मजलूम हो, उनसुर। ठीक है। उक्तुब हम कहते हैं ना, उक्तुब, उक्तुब आप लिखिए। हम कहते हैं उनजुर, हम कहते किसी को कहते हैं ना, बेटे को कहते हैं बेटा आप जरा देखना, उनजुर, उनजुर इला फैसल, देखिए जरा फैसल साहब की तरफ आप। तो हम जो उसके लिए लफ्ज इस्तेमाल करते हैं वो अमर का इस्तेमाल करते हैं, किसी काम के करने का जिसमें हम हुक्म देते हैं उसके लिए फेले अमर हम इस्तेमाल करते हैं। अच्छा भाई, इसको हम अमर को कमांड कहेंगे, जब हम कमांड देते तो फेल अमर है। जी बिल्कुल बिल्कुल, कमांड जब हम हुक्म देंगे उसको तो फेले अमर उसको हम कहेंगे। बिल्कुल, फेले नहीं ये है कि जिसमें हम किसी काम से रोकते हैं किसी को, जिसमें किसी काम से जब हम रोकते हैं तो उसमें फेले नहीं इस्तेमाल करते हैं। जैसे हजरत हम कहते हैं कि ला तंसुर, हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के भाई ने कहा था, उनके भाई, ला तख्तुलू यूसुफा, कि तुम कत्ल ना करो यूसुफ को। ये जो तख्तुल, तख्तुला, तख्तुलू, ये जो जमा का सीगा उन्होंने अपने भाइयों को इस्तेमाल किया, तो असल में ये फेले नहीं है। तो फेले नहीं उस फेल को बोलते हैं जिसमें किसी काम से रोका जाए। ला, ला तख्तुल, ला तंसुर, और ला तक्तुब, ला तफ्तह। खिड़की कोई खोलना चाह रहा था और उसने कहा, पहले आपने कहा इफ्ताहिश शुब्बाक, आप खिड़की को क्या कर दीजिए, खोल दीजिए। फिर आपने कहा जरा धूप ज्यादा आ रही थी, आपने कहा ला तफ्ताहिश शुब्बाक, आप खिड़की को क्या कर दे, ना खोलिए। पहले आप फैसल भाई ने कहा कि इफ्ताहिल बाब, फिर जब बच्चों का शोर बाहर से ज्यादा आ रहा था फौरन उन्होंने कहा ला तफ्ताहिल बाब, अब दरवाजे को क्या करें, अब ना खोले आप। तो फेल अमर उस फेल को बोलते हैं जिसमें किसी काम के करने का हुक्म दिया जाए, और फेल नहीं उस फेल को बोलते हैं जिसमें किसी काम से रोका जाए। ये हमने फेल की बहस थोड़ी सी पढ़ ली। हम जितने भी अफ़आल पढ़ेंगे उसमें ये सारी चीजें हमारे सामने आएगी। अच्छा, इन में एक कुछ चीजें और भी हैं, यानी जब हम अफ़आल को पढ़ेंगे ना, अफ़आल को, तो हम मसलन फेल माजी को अगर हम पढ़ेंगे तो फेल माजी में हमारे पास 14 सीगे होंगे, बिल्कुल 14, 14 सीगे होंगे, जिसमें कुछ सीगे ऐसे होंगे जो मुज़क्कर के लिए होंगे, फैसल भाई मर्द हैं तो उनके लिए होंगे। कुछ सीगे होंगे जो मुअन्नस के लिए होंगे, खवातीन के लिए होंगे। अच्छा, और कुछ सीगे ऐसे होंगे जो वाहिद के लिए इस्तेमाल होंगे, कुछ सीगे ऐसे होंगे जो तस्निया
یعنی دو کے لیے ایک سے جو زیادہ ہوں گے دو لوگوں کے لیے استعمال ہوں گے. کچھ صیغے ایسے ہوں گے جو دو سے زیادہ اگر آپ کچھ لوگوں کو سے کوئی بات کرنا چاہ رہے ہیں، ان سے مخاطب ہونا چاہ رہے ہیں، یا ان کے حوالے سے کوئی بات کرنا چاہ رہے ہیں ماضی کے قصے، تو ان کے حوالے سے ہم کیا کریں گے؟ جمع کے صیغے استعمال کریں گے. اور کچھ صیغے یہ دو ایک ہو گئے. یہ پہلی بات تو ہم نے کہی کہ انہی افعال کے اندر، یعنی فعل ماضی میں، فعل مضارع میں، فعل امر میں اور فعل نہیں، جو چار افعال ہم نے بات کی ہے، ان چار افعال کے اندر ہم تین اور کام بھی کریں گے. ایک اس کے یہ ہے کہ ان کے جو صیغے ہوں گے، کچھ صیغے مذکر کے ہوں گے اور کچھ مؤنث کے ہوں گے. ایک بات، کچھ صیغے واحد کے ہوں گے، کچھ تثنیہ کے ہوں گے، کچھ جمع کے ہوں گے. یہ دو بات ہو گئی. تیسری بات یہ ہے، اچھا ہمارا جو مخاطب آدمی ہوتا ہے، یعنی جس کے حوالے سے کوئی بات کرتے ہیں، جس کو ہم اپنا فائل کہتے ہیں، سبجیکٹ کہتے ہیں، یہ بھی ہمارے پاس یہ تین طرح کی چیزیں ہو سکتی ہیں. یا وہ غائب ہوگا، کوئی بندہ وہاں نہیں ہوگا، ٹھیک ہے، اور یا تو وہ حاضر ہوگا، ہمارے سامنے ہوگا جیسے، یا وہ متکلم ہوگا، وہ بندہ جو خود بات کر رہا ہے. تو یہ تیسرا ایک فعل میں ہم کام جو ہم استعمال کریں گے ان 14 صیغوں کے اندر، یہ چیزیں ہمارے درمیان فرق کو فعل میں واضح کرتے ہوئے کلیئر کر لیں گی، اور کوئی اس میں پھر شائبہ نہیں رہے گا. کوئی ایسا نہیں ہوگا کہ کوئی خاتون ہم سے ناراض ہو جائے اور وہ کہے کہ آپ نے مجھے جزاک اللہ کیوں کہا، آپ نے مجھے جزاک اللہ کیوں نہیں کہا. تو وہ پھر ناراض ہم سے نہیں ہوگی اور ہم صیغوں کی اچھی ہوگی. اور دو لوگ ہم سے ناراض نہیں ہوں گے اگر ہم نے دو لوگوں کو جزاکم اللہ نہیں کہا، بلکہ وہ بولیں گے صرف آپ نے جزاک اللہ کہا فیصل بھائی کو اور مجھے کچھ بھی نہیں کہا. بالکل جیسے لنکڈ ان پر فیس بک میرے کمنٹ کو فیصل بھائی نے لائک ہی نہیں کیا اور کومل صاحب کا کوئی تھے، ان کے کمنٹ کو انہوں نے لائک کر دیا. تو یہ چلتا رہتا ہے، بالکل کبھی اس طرح عربی میں ہو جاتا ہے. اور دو سے زیادہ لوگ تھے تو جزاکم اللہ ہمیں کہنا تھا. اگر ہم نے صرف جزاک اللہ کہہ دیا تو پھر بھی ناراض ہو سکتے ہیں لوگ ہم سے. تو ہمارے سامنے جو فاعل ہے وہ یا ایک ہوگا واحد جس کو ہم کہتے ہیں، یا وہ تثنیہ دو ہوں گے، یا جمع وہ زیادہ لوگ ہوں گے. اچھا، اس کے لیے پورا ایک عربوں نے ایک ڈائی بنائی ہوئی ہے جس کے مطابق وہ ان چیزوں کو یاد کراتے ہیں، اور پھر اس کے بعد ہی ایک اسلوب انہوں نے بنایا ہوا ہے. اس اسلوب کو جب وہ یاد کرتے ہیں تو آسانی ان کے لیے ہو جاتی ہے. اچھا، یہ شروع میں تو تھوڑا سا رٹا لگتا ہے، لیکن بعد میں پھر بڑی اس پر آسانی ہو جاتی ہے. جیسے اس کے لیے ابھی ایک اگر آپ لوگ مناسب سمجھیں تو میں ایک اگر وہ شیئر کر لوں. فعل ماضی کی اگر ہم گردان یاد کر لیں آج تو آسانی نہیں ہو جائے گی فیصل بھائی ہمارے لیے؟ جی اظہر بھائی. وقت کو اگر ہم لوگ قیمتی بنا دیں گے، فعل ماضی کی جو گردان ہو جائے گی اگر ہم اس کو یاد کر لیں گے تو بڑی ایک آسانی ہو جائے گی ہمارے لیے، اور اس میں پھر بات ہمارے سامنے مزید کلیئر ہو کر بھی سامنے آ جائے گی. یعنی یہ میں گروپ میں اس کو شیئر کر لیتا ہوں، اور پھر آپ یہاں پر اگر اس کے اسکرین شاٹ ہمیں وہ کر لیں تو بڑی ایک آسانی ہو جائے گی. یہ اگر اس کے اسکرین شیئر ہو جائے تو میں اس کو چیٹ میں بھیج دیتا ہوں. میں بھی پھر وہیں پر اس کو دیکھ لیتا ہوں. شیئر کر دیے میں نے. اظہر بھائی ہمارے سپورٹ بھائی نے شیئر کر دی ہے. ماشاء اللہ، بڑا خاندانی آدمی یہ بندہ تھا. جی ہاں، دیکھیں یہ پوری ایک گردان ہوتی ہے جو کہ 14 صیغوں پر محیط ہوتی ہے، مبنی ہوتی ہے. اور میں کہتا ہوں کہ ہر بندہ اس کو طبیعت سے اگر یاد کر لے. اچھا، بعض لوگ ہم پر وہ کرتے ہیں کہ اعتراض کرتے ہیں کہ یہ
تم لوگ یہ ضربہ کے لفظ سے کیوں یاد کراتے ہو لوگوں کو؟ لیکن بس کیا کہیں، ایک یہ بھی ایک صیغہ بن چکا ہے، تو اب اسی لفظ سے لوگ یاد کراتے ہیں، تو ہم بھی اس کو یاد کر لیتے، کوئی اس میں مشکل کی بات نہیں ہے بالکل، ورنہ اس کی جگہ اور بھی یعنی الفاظ ہو سکتے ہیں، کوئی اس میں حرج کی بات نہیں ہے بالکل۔ تو پہلا جو اس میں لفظ ہے وہ اگر ہم دیکھیں تو واحد اور پھر مذکر اور غائب، یعنی یہ تین چیزیں اس میں آ جاتی ہیں۔ لیکن میں چاہوں گا کہ اس سے پہلے ہم لوگ ذرا اس کو رٹا لگا لیں تھوڑا سا، جیسے ضربہ ہے نا، ضربہ ایک فعل ہے اور فعل ماضی ہے، اور یہ واحد کا ہے، تھوڑا سا اس کو سمجھا لیتا ہوں۔ واحد کا یہ فعل ہے، یعنی ایک آدمی کے لیے یہ کہا جاتا ہے، اور پھر اس کے ساتھ ساتھ یہ مذکر کا صیغہ ہے، مؤنث کا صیغہ نہیں ہے، اور پھر اس کا جو فاعل ہے، ہم نے کہا تھا ایک فاعل بھی ہوگا، یا تو وہ غائب ہوگا، یا وہ حاضر ہوگا، یا وہ متکلم ہوگا۔ تو یہ تین چیزیں ہم نے فعل میں کہا کہ تین چیزیں ہوتی ہیں، اور وہ تینوں چیزیں اس نے بتا دی ہیں، ایک واحد، پھر ایک مذکر ہے یا مؤنث ہے، پھر اس نے غائب، مخاطب اور متکلم میں سے بھی یہ چیزیں مینشن کر لی، پھر ترجمہ بھی اس کا ہم بعد میں دیکھیں۔ لیکن میں چاہتا ہوں کہ ہم لوگ ذرا اس کو تھوڑا سا یاد کر لیں، اور یہ اگر ہم یاد کر لیں گے پھر ہم فعل مضارع کی طرف بھی چلے جائیں گے، اور فعل مضارع کا یاد کرنا ہمارے لیے فعل امر کا اور فعل نہیں کا آسان ہو جائے گا، کیونکہ شروع کا جو فعل ماضی ہے، فعل ماضی کا جو پہلا ورڈ ہے، اسی سے پورے جو الفاظ ہیں، تقریباً کوئی 200 الفاظ، وہ اسی سے بنتے ہیں۔ یہ جو ضربہ ہے، اسی سے یضرب بنے گا، اسی سے اضرب بنے گا، اسی سے لا تضرب بنے گا، اسی سے مضرب بنے گا، اسی سے مضرب بنے گا، اسی سے اضرب بنے گا، اسی سے ضریب بنے گا، اسی سے ہی ضراب بنے گا، اسی سے ہی ضارب بنے گا، اسی سے ہی مضروب بنے گا۔ یہ سارے جو الفاظ ہیں وہ اس صرف ضاد، را اور با، یہ جو تین حرف ہیں، اسی سے ہی 200 کلمات ہم خود بنا لیں گے، اگر ہم اس پوری گردان کو تھوڑا سا یاد کر لیں گے۔ اور کوئی مشکل نہیں ہے میرے خیال سے، اگر رٹا لگا لیا جائے اس کو اور اس کو یاد کر لیتے ہیں۔ میں تھوڑا سا پڑھ لیتا ہوں، تین حرف پڑھاؤں گا، آپ لوگ پڑھ لیجئے گا، پھر نیچے ہم یوں چلتے جائیں گے۔ ضربا، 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 ضربو، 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 ہاں تھوڑا سا میں ساتھ ایکسپلین بھی کر لیتا ہوں۔ ضربہ میں وہ جو غائب تھا وہ یعنی ایک ہی تھا، لیکن انہوں نے کوئی اس کی علامت نہیں رکھی، لیکن ضربا میں جب ہم یہ آ جاتے ہیں، اجت بھائی یہ جو کویسچن تھا، معافی چاہتا ہوں قطع کلامی کی، یہ لفظ زواد ہے کہ دعاد ہے؟ جیسے ہم ولدالین کہتے ہیں، زالین نہیں کہتے، تو یہ اس پہ بھی کائنڈلی تھوڑا سا بتا دیں کہ یہ بعد میں زواد اس پہ ہے بات کہ کر ہم لیں دعاد؟ گے۔ جی یہ دعاد ہے اصل میں، ہم دعاد، لغت الدعاد کہتے ہیں ہم لوگ نا اس کو، ولدالین، لیکن چونکہ ہمارے ہاں ضرورت ہی ہر چیز کی وہ ہے، تو ہم نے اس کو زواد پڑھ لیا، اپنا سٹائل ہے بالکل، اس لیے ہم زواد اچھا ہے میرے خیال سے۔ عجب لوگ اس کو زواد پڑھتے ہیں، ویسے عرب لوگ اس کو دعاد پڑھتے ہیں، ان کے ہاں زواد کوئی لفظ ہے ہی نہیں ہے بالکل۔ خیر یہ بات میں اس کا تفصیلی ایک بات بھی ہوگی۔ تو یہ ضربا کے اندر جو یہ الف آپ لوگ کو دکھ رہا ہے نا با کے بعد، یہ اصل میں الف تثنیہ ہے، دو پر دلالت کرتا ہے، یعنی مارا تو ہے لیکن ان دو مردوں نے مارا ہے۔ ضربا مارا تو ہے لیکن دو مردوں نے مارا، تو یہ جو دو مردوں کی ہمیں پتہ لگا ہے وہ یہ اس الف سے لگا ہے۔ یہ الف جو ہے یہ تثنیہ کا الف کہا جاتا ہے، اس کو الف تثنیہ کہا جاتا ہے۔ اسی طریقے سے ضربو کے اندر جو یہ واو ہے نا، واو، اس واو کو واو جمع کہتے ہیں، جمع کا واو کہا جاتا ہے۔ تو میں نے کہا یہ آپ لوگوں کو تھوڑا سا بتا دوں۔ تو یہ تین حروف اگر آپ لوگ یاد کر لیں، ضربا، ضربا، ضربو، آپ لوگ تھوڑا سا 10 مرتبہ اس کو آپ لوگ اپنی زبان مبارک سے اگر بول لیں تینوں حروف کو، ضربا، ضربا، ضربو، ضربا، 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 ضربو، ضربا، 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 ضربو، ضربا، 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 ضربو۔ اچھا ایک کوشچن اس میں یہ آ رہا تھا کہ یہ لکھنے میں فرق آئے گا دونوں میں، ضربا میں الف والا جو آپ صیغہ بتا رہے ہیں
کہ لکھنے میں فرق آئے گا لیکن ادائیگی دونوں کی سیم ہے؟ نہیں، فقط ایک تو تھوڑا سا فرق قتل، ایک ہم کہتے ہیں نا قتلا، ٹھیک ہے، ہم کہتے ہیں نا اذهب، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا اذهب، پھر آگے لیکن موسیٰ اور ہارون علیہ السلام کو جب کہا نا اذهبا، ہم نے کہا اذهبا تم دونوں جاؤ فرعون کی طرف، فقولا تم دونوں کہو، قولا، وہ جو لام کے ساتھ الف جو لگا دیا نا وہ پڑھنے میں بھی بہرحال ہمیں شو کرنا چاہیے. یہ ہے پڑھائی میں بھی یہ آتا ہے. عمران بھائی کا شاید کوشچن تھا یہ. تو زورابا، زورابا، زورابو، یہ تین لفظ اگر آپ لوگ تھوڑا سا پڑھ لیں تاکہ یعنی کہ تھوڑا یاد سا ہو فرق کیسے ہے؟ ضربا اس کو تھوڑا سا کھینچیں گے یا کیا کریں گے؟ ضربا الف ڈالیں گے کھینچیں گے، جیسے زورابا، زورابا، زورابو، اس طرح معمول زورابا، معمول زورابا، زورابو. ضربا ضربا ضربو زورابو. ضربا ضربا ضربو. جی عمران بھائی آپ خود پڑھیں ذرا، کیسے پڑھیں گے ذرا اس کو؟ ضربا جی ضربا ضربو جی، زورابا، زورابا، زورابو، ضربا بو، ضربا ضربو. جی زورابو. تو یہ تین الفاظ یاد ہو گئے ہیں. میں ویسے میرا دل چاہتا ہے میں کبھی کبھی کسی سے سنوں. یہ 35 لوگ جو نیچے بیٹھے ہوئے ہیں ان سے کیسے سنا جائے گا؟ فیصل بھائی کے سامنے اگر ان کی کنڈلی مکمل موجود ہے تو کسی ایک سے فیصل بھائی نیابتاً سن لیں، کسی ایک کو کہہ دیں بھائی آپ ذرا سنائیں. ٹھیک ہے، پہلے تو میرے خیال سے سب اپنے مائک بند کر دیں کیونکہ کافی مائک کھلے ہوئے، اس کی وجہ سے بیک گراؤنڈ میں پرابلم ہوتی ہے. عمر محمد، عمر محمد مجھے دکھ رہے ہیں تھرڈ لاسٹ. وہ سنا دیں ذرا، پتہ لگ جائے گا کتنا مزے کا یاد کیا. عمر بھائی آپ کی آواز نہیں آ رہی، آپ نے مائکرو فون میوٹ سے تو ہٹا دیا لیکن آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے ہمیں. ضربا ضربو. دوبارہ ایک مرتبہ سنا، تھوڑا کلیئر نہیں آیا، دوبارہ. ضربا ضربا ضربو. جی زورابا، زورابا، زورابو. اچھا دیکھیں تین چیزیں اس میں ہیں. ایک ہے زورابا میں یہ واحد کا صیغہ ہے، دوسرا یہ مذکر کا ہے، اور تیسری بات کیا ہے، یہ غائب کا صیغہ ہے. بالکل اس ایک مرد نے مارا، اس لیے جب ہم اس کا ترجمہ کر رہے ہیں مارا ماضی والا، اور پھر مارنے والا کون تھا؟ مرد تھا. اور مارنے والا ایک تھا، دو تھے یا تین تھے؟ تو انہوں نے کہا کہ ایک تھا. اسی طریقے سے یہ ہمیں یہ آسانی وہ ہوگی. پھر بعد میں انشاءاللہ ایک ہم جب فعل ماضی کو کور کریں گے تو ہم ماضی کے جتنے بھی صیغے ہوں گے نا قرآن میں سے 70-80 صیغے ہم اٹھا لیں گے اور ہر ایک بندے سے پوچھیں گے کہ ہاں بھائی یہ تم بتاؤ کہ یہ کون سا صیغہ ہے، تو فوراً اس کو بتانا پڑے گا کہ یہ صیغہ ہے واحد کا ہے، مذکر کا ہے یا غائب کا ہے. تو پورا وہ اس کو بتانا پڑے گا اور انشاءاللہ کوئی اس میں مشکل بھی اس کو نہیں ہوگی. اچھا تو تین اور صیغے ہم یاد کر لیتے ہیں تھوڑا سا، یہ بھی اگر آسانی ہو جائے، اگر مشکل نہ ہو فیصل بھائی. حسن بھائی ایک منٹ، تھوڑی سی کنفیوژن آ گئی ہے. آپ نے ابھی تھوڑی دیر پہلے بتایا تھا کہ فعل ماضی میں 14 صیغے ہیں، ابھی آپ کہہ رہے ہیں 70-80 ہے. نہیں یہ جی بالکل درست آپ نے سوال کیا. فعل ماضی کے تو 14 صیغے ہیں، لیکن میں نے کہا کہ جو اس کا پہلا ورڈ ہے نا، پہلا جو ضربہ کا ورڈ ہے، اس سے ہم 70-80 صیغے بنائیں گے. لہٰذا اس فعل ماضی کی جو گردان ہے اس کی بڑی اہمیت ہے، اس کو ہلکے میں کوئی نہ لے لے. اچھا یہ بات سمجھ آ گئی؟ جی جی کلیئر ہے. بارک اللہ. اچھا ضربت، ضربتا، ضربنا، یہ بھی اگر تھوڑے سے پڑھ لیں آپ لوگ. ضربت، ضربتا، ضربنا. جی ضربت، ضربت ضربتا، ضربتا ضربنا. ضربتا ضربنا. ضربنا. جی ضربت جو ہے دیکھیں یہ واحد کا صیغہ ہے، لیکن یہ مذکر کے بجائے مؤنث کا ہو گیا اور غائب کا صیغہ ہے. اچھا اس میں مؤنث کی نشانی کے لیے عرب لوگ تائے تانیث لگا لیتے ہیں. ضربت جو تانیث کی جو تائے ساکنہ ہوتی ہے وہ اس کے ساتھ ٹچ کر دیتے ہیں. اسی طریقے سے جو تثنیہ کا
सीगा है, असल में वो ज़रबत और उसके साथ आगे अलिफ है, ज़रबत और आगे अलिफ है, लेकिन अलिफ से जो पहले है हर्फ होता है वो साकिन नहीं हो सकता, इसलिए उसको क्या कर लेते हैं, ये मुतहर्रिक कर लेते हैं। ठीक है, तो वो ज़रबता हो जाता है। ठीक है, और ज़रबना, ये जो नून है ना, नून, ये असल है ज़रबना, असल जो लफ्ज है फैसल भाई ये ज़रब है, फिर उसके साथ नून जो है नून जमा लगा लिया है। नून जमा ये मुअन्नस के लिए होता है, यानी जमा मुअन्नस के लिए जूने मुअन्नस होता है। वक़ालत ख़ुरुज अलैहिन्ना, जैसे उन्होंने उनको कहा ना यूसुफ अलैहिस्सलाम को कि तुम निकलो अलैहिन्ना, हिन्ना इन सब औरतों पर, व अअतदत लहुन्ना, उन्होंने तैयार कर लिए, अअतदत, देखो अअतदत में तैयार किए उसने, किसने, वो गायब औरत कौन है, जुलेखा। तो ता जो है ये ता वाहिद की है, मुअन्नस की है, और एक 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 के लिए इसका इतलाक होता। लहुन्ना में जो नून है वो जमा के लिए है। उन्होंने उन सब के लिए तकिए लगा लिए और सबके हाथ में क्या कर दिया, सिक्कीन दे दी, और फिर कहा उखरुज अलैहिन्ना, इन औरतों पर निकल के जरा इनके सामने से वॉक करके दिखाओ। तो जैसे ही वो निकले, कत्ताना, कत्ताना, ये जो ना है काटना, आगे नून जमा मुअन्नस का है, कत्ताना, उन्होंने काट लिए, ऐदिया हुन्ना, हुन्ना मतलब अपने हाथों को उन्होंने क्या कर दिया, हुन्ना जमा के लिए। वकुलना, नून देखे आगे दोबारा अगर देखें कुरान में, उन सब ने कहा, कुलना हाशा लिल्लाह मा हादा बशरा, ओहो अल्लाह दी पना, ये तो बशर ही नहीं हो सकता, ये तो नबी है, इन हादा इल्ला मलकुन करीम। तो यहाँ अगर हम देखें नून का जो सीगा है, ये नून का जो हर्फ है, ये जमा के लिए आता है, मुअन्नस के लिए आता है, जमा मुअन्नस के लिए आता है, और ता का जो हर्फ है ये वाहिद मुअन्नस के लिए आता है, और ता के साथ हमने एक अलिफ लगा दिया, ये भी क्या हो सकता है, अलिफ का हमने बताया ये ज़रबत आ था, लेकिन अलिफ से पहले वाला हर्फ कायदा है अरबी का, वो साकिन नहीं हो सकता, इसलिए कि ज़रबत वो थोड़ी सी उसकी प्रोनाउंसिएशन सकील हो जाएगी आपकी ज़बान पर, इसलिए अरब लोग उससे पहले वाले हर्फ को मुतहर्रिक कर देते हैं, साकिन को। और अच्छा, ज़रबना में भी फैसल भाई सवाल कर सकते हैं कि ये तो ज़रबना था, तो हम बाद में हम एक कायदा पढ़ेंगे कि ये ज़रबना चार जो हुरूफ हैं ये एक साथ एक ही हरकत में नहीं आ सकते कभी भी, एक को आपको लाजिमन आखिर से पहले वाले को साकिन करना पड़ेगा उस फेल। जैसे ज़रबना ये असल में ज़रबना था, लेकिन हमने नून से जो पहले वाला था, चूंकि चार हुरूफ थे, ज़ाद रा बा नून, और चारों पर फतह वाली हरकत आई हुई थी, यानी जबर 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 आया हुआ था सब पर। तो अरबी लोगों का उसूल है, कायदा है, हम जो बाद में पढ़ेंगे, अभी वैसे ही मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि पहले से आखिर से पहले वाला जो होता है ना, चौथे से पहले वाला तीसरा, उसको साकिन कर देते हैं, ये एक वो है। तो इसके साकिन होने की वजह यही है। तो 6 सीगे हम जरे से याद कर लेते हैं, ज़रबा, ज़रबा, ज़रबू, ज़रबत, ज़रबता, ज़रबना, ये 6 सीगे बड़े खानदानी तरीके से याद, जी सीक्वेंस से याद करें, ज़रबा, ज़रबा, ज़रबू, ज़रबत, ज़रबता, ज़रबना। ज़रबा, ज़रबा, ज़रबू, ज़रबत, ज़रबता, ज़रबना, ज़रबना। अच्छा, हम ज़रबना। जब फेले माजी की गर्दान को याद कर लेंगे, तकरीबन 25% हमारा, बल्कि 30% हम अरबी कलाम को सीख जाएंगे, यानी इतना, यानी इसका इम्पैक्ट है। और मैंने कहा कि ये सबसे ज्यादा कसीरुल इस्तेमाल जो हुरूफ हैं, अल्फाज, वो माजी के ही हैं, तो फेले माजी की अहमियत बहुत ज्यादा है। तो ज़रबा, ज़रबा, ज़रबू, ज़रबत, ज़रबता, ज़रबना, ये सीगे थोड़े से अगर याद कर लें, मेरे ख्याल से इसका फायदा हो, थोड़ा सा 3 मरतबा 5 मरतबा अगर पढ़ लें साथ ही, ज़रबा, ज़रबू, ज़रबत, ज़रबता, ज़रबना, ज़रबा, ज़रबा, ज़रबू, ज़रबत, ज़रबता, ज़रबना।
ضرب ضربا ضربوا ضربت ضربتا ضربنا ضرب ضربا ضربوا ضربت ضربتا ضربنا ضرب ضربا ضربوا ضربت ضربتا ضربنا. اچھا یہ چارٹ بھی آپ لوگ دیکھ لیجئے گا اور اس کو یاد کیجئے گا. ہم اگلے سبق میں سنیں گے اس کو, اور میری کوشش خواہش ہے کہ یہ جو معذرت میں یہ جو بات تھوڑی سی مکمل کر لوں. عمران بھائی میں اپنی بات مکمل کر لیتا ہوں, اور میری خواہش ہوگی کہ جو بھی ساتھی ہیں وہ جب یاد کر لیں اس کو بغیر دیکھے ہوئے, کیونکہ ہم لوگ تو اس دین کو سیکھنا چاہتے ہیں, وہ بغیر دیکھے ہوئے مجھے یعنی وہ لوگ ریکارڈ کر کے اپنا بھیج سکتے ہیں پرسنل میں. گروپ میں نہ بھیجیں پھر ساتھی اس سے ناراض ہو جائیں گے, تو پرسنل میں بھیج دیجیے گا. بہت مشکور رہوں گا سب کا. کوشچن تھوڑی دیر میں لے لیتے. ایک سبق ایک بس وہ گروپ میں وہ جو شیئر کیا ہے عربی والا, اگر وہ آ جائے تو میرے لیے بڑی آسانی ہوگی. صرف اس کو گو تھرو کر لیتے ہیں, وہ ہمارے استعمال میں بہت زیادہ ہے. فیصل بھائی اگر آپ کے مزاج پر شاخ نہ گزرے تو. جی بالکل. اگر وہ کوئی شیئر کر لے یہاں پر, جیسے یہ شیئر کیا تھا ہیوار جو یاور تھا بھائی, ہمارا. وہ جو پہلے جی ایک سیکنڈ میں وہی کھول رہا ہوں. اچھا, جب تک یہ یاور بھائی کر رہے ہیں, پچھلے سبق میں آپ نے 2 باتیں کی تھی جو آج آپ نے شاید نہیں ریویژن میں بتائی. ایک تو صرف اور نحو کے بارے میں آپ نے بات کی تھی, ام العلوم اور ابوہا. دوسرا آپ نے بات کی تھی اسم میں 99 اسم کی بات کی تھی, یا اس سے زیادہ کی بات کی تھی, کہ وہی کل مجموعہ ہے. تو اس کو آخر میں اگر ایک بار ریوائز کر لیں اس سبق کے بعد. ٹھیک ہے, بہتر. تو یہ تھوڑا عربی کا ہم اس کو ہیوار کی زارے میں آ جاتے ہیں تھوڑا سا, تو یہ تھوڑی سی وہ ہو جائے گی. کوئی 2 ساتھی اگر ایک فیصل بھائی اور ایک عمران بھائی اگر ایک دوسرے سے مکالمہ کر لیں یہی والا. السلام عربی علیکم. سٹائل میں اگر تھوڑا سا سٹائل عربی اگر ہو جائے تو اچھا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسمی خالد ما اسمک. اسمی خلیل. کیف حالک. بخیر والحمد للہ. جی آگے. وکیف حالک انت. بخیر والحمد للہ. دوبارہ وہ کر لیتے ہیں اس کو. کوئی 2 اور ساتھی اس کو وہ کر لیں فوراً سے. کوئی 2 ساتھی اور. کومیل بھائی اور عمران بھائی. میں شروع کر لیتا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. وعلیکم. اسم عمران. ما اسمک. اسمی فراز. کیف حالک. بخیر والحمد للہ. وکیف حالک انت. بخیر والحمد للہ. بہترین. کوئی 2 اور ساتھی اگر اس کو وہ کر لیں. یہ اسلامی طریقہ ہے. کمی تو ذرا جلدی سے 2 ساتھی. عتیق بھائی نے میرے خیال سے مائک کھولا ہے. کومیل بھائی آپ کر لیں, آپ پہلے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسم عتیق واسمک. اسم محمد کومیل. کیف حالک آپ نے بولنا ہے. عتیق بھائی کے مائک میں میرے خیال سے پرابلم ہے. اچھا. اچھا, اس مشق کو اپنے بچوں کے ساتھ ضرور کرنا ہے. یہ لازمی ہے, ہوم ورک کا ہے. عمران بھائی جیسے آپ ہیں, فیصل بھائی آپ ہیں, اپنے بچوں کے ساتھ وہ کرنا ہے اس کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسمی فیصل ما اسمک. وہ کہے گا اسمی فرحان. کیف حالک. بخیر والحمد للہ. وکیف حالک انت. بخیر والحمد للہ. اور مزے کی بات یہ ہے کہ آج کل ہم لوگ اسلامی طریقے سے کسی سے حال بالکل بھی نہیں پوچھتے, اور یہ بہت افسوس کی بات ہے. نبی علیہ السلام کا معمول تھا جب کسی سے ملتے تھے پورا حال پوچھتے تھے, اور یہی اس کا ایک طریقہ, ایک چھوٹی سی مثال اس کی ہے. وہ تھوڑا سا نیچے تانیس کے ہم طرف چلے جاتے ہیں, اس کو بھی تھوڑا سا اگر لے لیں ایک مرتبہ, تھوڑا سا ہی بس فرق ہے, زیادہ وہ نہیں ہے. فیصل بھائی اگر آپ میرے ساتھ اس کو وہ کر لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسمی خولہ ما اسمکی. اسمی خدیجہ. ماشاء اللہ. کیف حالک. بخیر والحمد للہ. وکیف حالک انت.
بخیر والحمدللہ. دوبارہ آپ مجھ سے پوچھ لیجئے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسمی خولا مسموک مسمکی، یہ ہم کی کی طرف مسموکی آ جائیں. اسمی ختیجہ. کیف حالک بخیر والحمدللہ. وکیف حالک انت؟ بخیر والحمدللہ. بالکل اسی طریقے سے. عمران بھائی آپ اور کومیل ذرا ایک دوسرے کو وہ کر لیں، تھوڑا سا ٹچ پہ لے لیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اسمی خولا مسموکی اسمی ختیجہ. کیف حالک؟ بخیر بخیر والحمد للہ. وکیف حالک انتی؟ حالکی بخیر حالک انتی. ہاں دیکھیں یہ کسرے سے بھی بہت فرق پڑتا ہے. انتا اور انتی کا کی، یہ پوری چیز ہی یعنی آبجیکٹ ہی آگے، یعنی وہ سبجیکٹ ہی چینج ہو جاتا ہے اس سے. تو یہ عربی کا ایک حسن ہے. آج کل تو اس کو کھا رہے ہیں لوگ بالکل بھی، یعنی سب کچھ ہی، لیکن ہم نے تو اصل زبان سیکھنی ہے، بالکل پیور لینگویج سیکھنی ہے. اور کوئی وہ نہیں، پریشانی کی بات نہیں ہے. جو دوسری زبان ہے، میں جس دیرے میں رہتا ہوں وہاں لوگ رہتے ہیں اور مجھ سے اچھی وہ لوگ عربی بولتے ہیں، عامی عربی بولتے ہیں. لیکن گیش مافی گیش گلا یلا گبر پتہ نہیں کیا وہ بولتے ہیں. وہاں سے وہ مہندس بھی بولتے ہیں اور یہاں سے یہ بھی طبیعت سے بولتے ہیں. لیکن یہ وہ نہیں ہے بالکل بھی، کیونکہ ان کو اصل زبان بالکل بھی نہیں آتی ہے اور ہم نے اصل زبان فوکس کر کے سیکھنی ہے. ہاں عامی کچھ کلمات آئیں گے، ہم وہ کوشش کریں گے اس میں بیچ میں بولنے کی، سیٹ کر دیں گے انشاءاللہ ساری چیز. اچھا تو ایک سوال تھا، سوری، اگر کسی بھی لفظ کے اینڈ پہ یہاں پہ یعنی اگر زیر آ جاتی ہے تو اس کو ہم لوگ مؤنث کے اندر لیں گے. اکثر مؤنث کے اندر لے لیں گے. بالکل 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 بالکل. تو ٹھیک ہے. آج کے سبق میں ہم نے تھوڑا سا ریوائز کر لیتا ہوں. ایک تو ہیوار وہ پڑھا ہے، اور لازمی اپنے بچوں سے ہیوار کو کم از کم جتنی مرتبہ ملیں پورا وہ کریں. جب ملیں السلام علیکم، وعلیکم السلام، اسم فلاں مسمک، اسم فلاں کیف حالک، بخیر والحمدللہ وکیف حالک. وہ پورا وہ کر کے صبح اسکول اس کو جب بھیجیں تو وین تھوڑا سے جلدی چلے جائیں. جب گاڑی سے اس کو رخصت کرنے لگیں تو اس کو پھر دوبارہ حال پوچھ کے چھوڑیں، السلام علیکم وعلیکم السلام، اور پورا یہ ہیوار اس سے کریں. اپنی گھر والی سے آپ لوگ وہ کریں، گھر میں ماحول بنائیں اس کا، السلام علیکم وعلیکم السلام، اسم فلاں مسمکی اسم. تو وہ تذکیر و تانیث کے جو صیغے ہیں آپ اپنے وہ یوز کریں، ورڈنگ وہ اپنی یوز کریں گی. گھر والوں کو بھی پڑھائیں. اگر آپ گھر والوں کو پڑھائیں گے تو آپ کو اللہ تعالیٰ اس کی جزائے خیر تو دے گا ہی دے گا، لیکن ماحول بھی گھر میں بنے گا اور لوگ تیار ہوں گے. صرف آپ کی ذات تک یہ محدود نہ، آپ کے بچوں تک بھی ہوں، گھر والوں تک بھی ہوں، ان کو بھی یہ لوپ میں تھوڑا سا لیں. صرف 10 منٹ کم از کم دیں اپنے فیملی کو. یقین جانے اللہ تعالیٰ گھر میں برکتیں لائے گا اس کی وجہ سے. اور ہمارا کوئی اس سے دنیاوی مقصد نہیں، صرف اللہ کی رضا ہے اور اس دین کو سیکھنا ہے. تو یہ ایک بات ہو گئی. دوسرا یہ ہے کہ جو ہم نے اسم فعل اور حرف میں پڑھا تھا، فعل کو ہم نے پڑھا، اور فعل میں ہم نے یہ پڑھا کہ فعل 4 ہیں، فعل ماضی ہے اور فعل مضارع ہے، امر ہے اور فعل نہیں ہے. اور پھر ہم نے فعل ماضی کو لیا، سب سے زیادہ وہ استعمال ہوا ہے. فعل ماضی کے 14 صیغوں میں سے ہم نے صرف 6 صیغے یاد کیے ہیں، اور ہر ساتھی سے میں گزارش کروں گا کہ وہ ان 6 صیغوں کو رٹا لگائے اور اپنی فیملی کو بھی رٹا لگائے. دیکھیں کوئی مشکل نہیں ہے. ضربہ ضربہ ضربو، ضربت ضربتا ضربنا، یہ 6 صیغے آپ جب ان کو رٹوا دیں گے تو اس کا بہت بڑا ایک امپیکٹ اس کا ہونے والا ہے، جو ہم خود جب آپ دیکھیں گے تو آپ خود حیران ہو جائیں گے. تو یہی بس ہم نے وہ پڑھے تھے صیغے، حروف وغیرہ. کل پرسوں ہم جب پڑھیں گے کلاس تو اس میں ہم بقیہ جو 8 صیغے ہیں ان کو ہم کور کر لیں گے. اور یہ بھی ہم نے پڑھا کہ فعل، ہر فعل کا ایک فاعل بھی ہوتا ہے. کوئی کھانے والا بھی تو ہوتا ہے، کوئی کھانا ہے تو کھانے کا کھانے والا بھی ہوگا. تو وہ یا تو واحد ہوگا یا تثنیہ یا جمع ہوگا، یا مذکر ہوگا یا مؤنث ہوگا، اور یا وہ واحد ہوگا ایک، یا 2 ہوں گے یا 2 سے زیادہ ہوں گے. تو واحد، تثنیہ اور جمع وہ کہا جاتا ہے. پھر ہم نے یہ کہا کہ الف جو ہے جیسے ضربہ کے ساتھ ضربا ہے، یہ الف تثنیہ ہے لیکن مؤنث کے لیے مذکر کا ہے، کیونکہ وہ ضربہ کا لفظ تھا وہ مذکر والا تھا. ضربو کے ساتھ یہ جو واو لگا ہوا ہے یہ جمع کا ہے واو، اس کو واو جمع کہتے ہیں. پھر اسی سے ضربت میں جو تا ہے وہ تا تانیث ہے، اور مؤنث کی ہم جیسے وہ ہم تا اس میں استعمال کرتے ہیں. پھر ضرب تا کے ساتھ جو الف ہم نے وہ کی، وہ بھی تثنیہ کی بات، اوپر والی بات ہی ہم نے وہ کر دی. پھر نیز ہم نے یہ بھی کہا کہ یہ جو بتا ہے
वो थी तो वो साकिन, लेकिन हरकत हम उस पे इसलिए लाए हैं क्योंकि अलिफ से माकबल जो है उसको फतहा चाहिए होता है। ये हमेशा कायदा है। जैसे ज़रबू में ना, ज़रबू में फैसल भाई आप सोच सकते हैं कि ज़रबू में हमने बू बा को ज़म्मा क्यों दिया? तो इसका कायदा हम पढ़ेंगे कि अलिफ का माकबल फतहा होगा हमेशा अरबी में, ठीक है। और बा जैसे हम कहते हैं ना, बा बी बू ता ती तू चा ची चू का की कू, पहले कारी जो होते थे वो कुरान पढ़ाते हुए यूं हमें पढ़ाते थे, बाबी बू बालका मिनल मुबलिम मुबालम व मुबाला ताती तू तालका, वो इस तरीके से हमें पढ़ाते थे। तो वाकई उसमें एक कायदा ये छुपा हुआ था कि अलिफ का माकबल फतहा और वाव से पहले जो चीज होगी वो जम्मे में होगी, इसलिए ज़रबा था वो, लेकिन हमने उसको ज़रबू वाव जमा से पहले हमने उसको जम्मा दिया, इसलिए कि वाव का पहला माकबल जो है ना वो वो मजमूम होता है। अगले सबक में हम ये भी पढ़ेंगे कि हरकत क्या क्या होती हैं, हमजा और अलिफ में क्या फ़र्क होता है अरबी ज़बान में, फ़तहा ज़म्मा और कसरा ये किसे कहते हैं, मज़मूम मफ़तूह मकसूर ये किसे कहते हैं, मुशद्दद किसको बोलते हैं, और ये सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे ताकि हरकत भी हमारे सामने बिल्कुल क्लियर होके आ जाए। ये इंशाअल्लाह तो यही एक खुलासा था आज के सबक का, साथी इसको याद करें। और बहुत शुक्रिया, वक्त आज ज़्यादा हो गया, इस पर मैं माजरत चाहता हूँ। मेरे ख्याल से इमरान भाई का सवाल पहले ले लेते हैं, उन्होंने काफ़ी देर पहले रिक्वेस्ट की थी। वो जो हमारी तख्ती में एक हरकत में खाली चौथे या पांचवे पे ज़रबा में ना ज़ाद और रा पे हरकत नहीं आ रही थी, वो बस जानना चाह रहा था कि वो टाइपिंग मिस्टेक है या ज़रबा में ना चौथा या पांचवा लफ्ज है जो तख्ती भी हम पढ़ रहे थे। ज़रबा ज़रबा ज़रबू ज़रबत ज़रबता, हाँ वो हरकत नहीं लिखी हुई नहीं है, पांचवा हर्फ है। टाइपिंग मिस्टेक है, मतलब टाइपिंग ज़ाद मिस्टेक पर है, भी और रा के ऊपर भी ज़बर दोनों हरकतें आ रही हैं ना, लेकिन हाँ लिखने में नहीं लिखी हुई है उन्होंने, बिल्कुल टाइपिंग मिस्टेक। जज़ाकल्लाह। जज़ाकल्लाह आप सबका, साथियों का बहुत बहुत शुक्रिया। अजहर भाई मेरे ख्याल से 30 मिनट मुझे लग रहा है कि काफ़ी नहीं है, क्योंकि सिर्फ रिवीजन में ही 15 मिनट निकल जाते हैं पिछली और अगली के लिए, तो बाकी बचते हैं हमारे पास सिर्फ 15 मिनट जिसमें हमने सारा करना होता है। तो ये सबसे मैं राय ले लेता हूँ कि या तो हम इसको 45 मिनट्स कर लें या 1 आवर कर लें, अगर जिसको जैसा मुनासिब हो। ये दोनों पे हम वोटिंग कर लेते हैं, 30 मिनट 45 ज़्यादा मिनट, बेहतर है। इस पे हम राय ले लेते हैं ग्रुप में, फिर उसके हिसाब से इंशाल्लाह अगली क्लास वहीं से शुरू करेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, तो इंशाल्लाह सब हम सबकी साथी मुलाकात होती है सबक, बुध को। मेरी तरफ से सबको अल्लाह हाफिज, अस्सलाम अल्लाह वालेकुम। हाफिज। अल्लाह तकरार हाफिज़। सब साथी जरूर वालेकुम कीजिएगा, अस्सलाम रिकॉर्डिंग वालेकुम। जरूर भेजिएगा। फी सलाम अमान अल्लाह, वालेकुम। शब बखैर। अस्सलाम वालेकुम सलाम। जज़ाकल्लाह।